क्या वाकई एक इंसान ये कह सकता है अनल हक? क्या ये गरूर की इंतहा थी या फना की आखिरी मंजिल? और अगर मैं मिट जाए तो फिर बोलने वाला कौन रह जाता है? ये वो सवालात हैं जिन्होंने सदियों से दिलों को हिला दिया और अक्ल वालों को उलझा दिया। दास्तान उर्दू में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे राज को खोलने जा रहे हैं जिसे कुछ लोगों ने कुफ्र समझा और कुछ ने इश्क की मेराज। हम जानेंगे कि हजरत मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह ने अनल हक क्यों कहा। ये अल्फाज थे या एक कैफियत। हम फकीरी के उस मुकाम को समझेंगे जहां बंदा खाली नहीं बल्कि मुकम्मल हो जाता है, और ये भी कि आखिर लोग इस सच को समझ क्यों नहीं पाते। अगर आप भी इन राजों को महसूस करना चाहते हैं तो बस दिल को हाजिर रखें और इस सफर में हमारे साथ चलते रहें। अब आइए इंतहाई संजीदगी और मार्फत के साथ इस गहरे मौजू की तरफ बढ़ते हैं। इंसान की जिंदगी में एक लम्हा ऐसा जरूर आता है जब वो खुद से ये सवाल करता है, मैं कौन हूं? मगर कुछ लोग इस सवाल को दबा देते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो इस सवाल में डूब जाते हैं। हजरत मंसूर हल्लाज इन्हीं लोगों में से थे जिन्होंने इस सवाल को सिर्फ सोचा नहीं बल्कि अपनी पूरी हस्ती इसके जवाब में झोंक दी। ये सफर आम इबादत से शुरू नहीं होता, ये एक बेचैनी से शुरू होता है, एक ऐसी आग जो दिल के अंदर जलती है मगर किसी को नजर नहीं आती। दुनिया के हजूम में रहते हुए भी उनका दिल तन्हाई का मुसाफिर बन चुका था। लोगों के दरमियान होते हुए भी वो कहीं और थे, किसी और हकीकत की तलाश में। ये वो मरहला था जहां इबादत रस्म नहीं रहती बल्कि एक पुकार बन जाती है। हर सजदा एक सवाल होता है और हर आंसू एक तलाश। नफ्स के खिलाफ जंग शुरू हो चुकी थी। वो मैं जिस पर इंसान फख्र करता है अब बोझ बनने लगी थी। वो सब कुछ जो दुनिया में कीमती समझा जाता है अब बेमानी लगने लगा, और वो सब कुछ जो नजर नहीं आता वही असल हकीकत बनने लगा। यही वो मुकाम है जहां से एक आम इंसान का सफर खत्म होता है और एक आशिक का सफर शुरू होता है। यही वो दरवाजा है जहां से गुजर कर इंसान अपने आप को खोना शुरू करता है और हक को पाना शुरू करता है। जब हजरत मंसूर हल्लाज की जुबान से ये अल्फाज निकले, अनल हक, तो जमीन हिल गई, लोग चौंक उठे और तारीख ने एक ऐसा जुमला सुन लिया जिसे आज तक मुकम्मल तौर पर समझा ना जा सका। जाहिर में देखा जाए तो ये एक दावा लगता है, ऐसा दावा जो किसी इंसान के लिए मुमकिन नहीं। इसीलिए बहुत से लोगों ने इसे बगावत समझा, कुफ्र समझा और इनकार कर दिया। मगर हकीकत जाहिर से कहीं ज्यादा गहरी थी। ये मैं जो हम बोलते हैं ये असल में क्या है? यही अना, यही खुदी जो हमें हम बनाती है। मगर जब एक सालिक इस रास्ते पर आगे बढ़ता है तो सबसे पहले इसी मैं को तोड़ना पड़ता है। यहाँ आकर फना फिल्लाह का दरवाजा खुलता है। फना यानी मिट जाना, अपनी हस्ती को खत्म कर देना, अपने वजूद को इस कदर तहलील कर देना कि बंदा बाकी ही ना रहे। और जब बंदा बाकी ना रहे तो फिर बोलने वाला कौन होता है? यही वो मुकाम है जहां अनल हक एक जुमला नहीं रहता बल्कि एक कैफियत बन जाता है। ये हजरत मंसूर हल्लाज का कौल नहीं था, ये हक का ज़हूर था। मगर दुनिया ने अल्फाज सुने, हाल ना देखा। जिसने सिर्फ आवाज सुनी वो इनकार कर गया, और जिसने कैफियत को महसूस किया वो खामोश हो गया। क्योंकि कुछ सच ऐसे होते हैं जिन्हें समझा नहीं जाता, सिर्फ जिया जाता है। जब हजरत मंसूर हल्लाज इस मंजिल से आगे बढ़े जहां मैं मिटने लगती है तो एक नया दरवाजा खुला जिसे अहले दिल फकर कहते हैं। मगर सवाल ये है, फकीर होता कौन है? क्या फकीर वो है जिसके पास कुछ ना हो, जो खाली हाथ हो, मोहताज हो? या फिर फकीर की हकीकत इससे कहीं ज्यादा गहरी है? हकीकत ये है कि फकर किसी कमी का नाम नहीं बल्कि एक ऐसी कैफियत है जहां बंदा हर चीज से आजाद हो जाता है। फकीर वो नहीं जो दुनिया से महरूम हो, बल्कि फकीर वो है जो दुनिया से बेनियाज हो। उसके पास सब कुछ हो सकता है मगर दिल में कुछ भी नहीं होता।
نہ خواہش، نہ لالچ، نہ میں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان مانگتا نہیں بلکہ چھوڑ دیتا ہے، جہاں بندہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا سوائے حق کے، اور یہی اصل آزادی ہے۔ فقیر کی پہچان یہ نہیں کہ وہ کیا رکھتا ہے، بلکہ یہ ہے کہ اس کے اندر کیا باقی نہیں رہا۔ جب میں ختم ہو جائے تو خوف بھی ختم ہو جاتا ہے، لالچ بھی اور حساب بھی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں بندہ دنیا میں رہ کر بھی دنیا سے باہر ہو جاتا ہے، اور یہی وہ راز ہے جو ہر کسی کو نہیں دیا جاتا، کیونکہ فقیری مانگنے سے نہیں ملتی، اس لیے خود کو کھونا پڑتا ہے۔ جب حضرت منصور حلاج نے اپنی حقیقت کو زبان دی، لوگوں کی آنکھیں اور ذہن دونوں حیران رہ گئے، کیونکہ دنیا ظاہر پر یقین رکھتی ہے اور حقیقت اکثر باطن میں چھپی ہوتی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں اگر کوئی کہتا ہے انا الحق تو وہ غرور یا کفر کر رہا ہے، مگر حقیقت یہ ہے صرف وہ دل یہ بات سمجھ سکتا ہے جو خود کو مٹا کر حق کو دیکھ سکے۔ یہی وہ تنازع ہے جو ہمیشہ عاشق اور عام انسان کے درمیان پیدا ہوتا ہے۔ جو بولتا ہے وہ حقیقت بول رہا ہوتا ہے، اور جو سنتا ہے وہ ظاہری الفاظ پر قضاوت کرتا ہے۔ حضرت منصور حلاج کی قربانی نے یہ دکھا دیا کہ سچ بولنے کی قیمت اکثر تنہائی، مخالفت اور بعض اوقات موت بھی ہوتی ہے۔ یہ دنیا اکثر سمجھتی نہیں۔ یہاں عقل کافی نہیں، دل چاہیے، احساس چاہیے، اور سب سے بڑی چیز تیاری کہ اپنا میں بھی قربان کر دوں۔ اور یہی وہ سبق ہے جو ہم اس سفر سے سیکھتے ہیں۔ حق کی تلاش آسان نہیں، اور جو لوگ اس راہ میں چلتے ہیں انہیں دنیا اکثر تنہا چھوڑ دیتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہی وہ لوگ ہیں جو سچ کو محسوس کرتے ہیں اور جن کی روح آزاد ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا تاکہ حق باقی رہے۔ داستان اردو کے معزز دوستو، ہم نے آج اس سفر میں دیکھا کہ حضرت منصور حلاج نے انا الحق کیوں کہا، کہ کس طرح فقیری کا مقام صرف خالی پن نہیں بلکہ کامل آزادی اور فنا فی اللہ کی منزل ہے، اور دنیا اکثر اس سچ کو نہ سمجھنے کی وجہ سے الجھ جاتی ہے۔ اگر آپ اس معرفت کو مزید گہرائی سے سمجھنا چاہتے ہیں تو داستان اردو کی ای بکس ضرور دیکھیں۔ یہ ای بکس آپ کے دل کو روشنی دیں گی اور آپ کے روحانی سفر کو آگے بڑھائیں گی۔ ان ای بکس کو حاصل کرنے کی تفصیل ڈسکرپشن اور ویڈیو کے پہلے پن کمنٹ میں موجود ہے۔ واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیجیں اور یہ قیمتی ای بکس حاصل کریں۔ اور آخر میں دل سے دعا کرتے ہیں، اے رب کریم ہمیں وہ بصیرت عطا فرما جس سے ہم اپنے نفس کو پہچان سکیں، اپنے دل کو صاف کر سکیں اور صرف تیرے سچ کی تلاش میں ڈوب سکیں۔ ہمیں فقیری کا مقام عطا فرما تاکہ ہم دنیا کے فریب میں نہ آئیں اور ہمارے دل ہمیشہ تیرے عشق میں روشن رہیں۔ آمین یا رب العالمین۔